नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 8वां पारा सूरत नाम, आयत नंबर 138 to 140। लफ्ज़ी तर्जमा वक़ालू, और उन्होंने कहा, हाज़िही ये अनआमुन चार पाए व हर्सुन और खेती, हिजरुन ममनू है, ला नहीं यतअमुहा खाए इनको, इल्ला मगर मन नशाउ कि वो जिसको हम चाहें, बिज़अमिहिम अपने गुमान के, वन आमुन और कुछ चार पाए हुर्रिमत हराम की गई हैं, ज़ुहूर हुआ इनकी पीठें, वन आमुन और कुछ चौपाए हैं, ला यज़कुरूना कि नहीं लेते, इस्मुल्लाहि अल्लाह का नाम, अलैहा इन पर, इफ्तराअन झूठ बांध कर, अलैहि ऊपर इसके, सयजज़ीहिम अन करीब बदला देगा इनको, बिमा इस सबब जो कानू वो थे यफ्तारून झूठ बांधते। वक़ालू और उन्होंने कहा, मा फी बुतूनी जो पेटों में है, हाज़िहिल अनआमी इस ख़ास जानवरों के, खालिसतन ख़ास है, लिज़कुरिना हमारे मर्दों के लिए, व मुहर्रमुन और हराम है, अला अज़वाजिना हमारी औरतों पर, मई युकुन और अगर वो हो, मई ततन मुर्रा मरा हुआ, फ़ा हुआ तो वो फी इसमें शुरकाउ शरीक हैं, सयजज़ीहिम अन करीब सदा देगा इनको, वस्फ़ाहुम इनकी इन बातों का, इन्नहु बेशक वो हकीमुन हिकमत वाला, अलीम बहुत खबरदार है। क़द तहकीक खासिरल्लाज़ीना घाटे में पड़ गए वो लोग जिन्होंने कातलु कत्ल किया, औलादहुम अपनी औलाद को, सफ़हन बेवकूफ़ी से, बग़ैर इल्म बग़ैर इल्म के, व हर्रमु हराम ठहराया, मा रज़क़हुमुल्लाहु जो रिज़्क़ दिया उनको अल्लाह ने, इफ्तराअन बांध कर, झूठ अल्लाह अल्लाह पर, क़द तहकीक ज़ल्लू वो गुमराह हुए, वमा और नहीं कानू वो थे, मुहतदीन हदायत पाने वाले। फरमाया और उन्होंने कहा कि ये चौपाए और खेती ममनू हैं और इन्हें इसके सिवा कोई नहीं खाएगा जिसे हम चाहेंगे। इनके ख्याल के मुताबिक और कुछ चौपाए हैं जिनकी पीठें हराम की गई, यानी उन पर सवारी नहीं की गई, और कुछ चौपाए हैं कि जिन पर वो अल्लाह का नाम नहीं लेते, इस पर झूठ बांधते हुए अनकरीब वो इन्हें इसकी जज़ा देगा जो वो झूठ बांधते थे। मुशरिकीन अरब की आदत थी कि वह बहुत से अहकाम खुद ही वज़ा कर लेते और इन्हें अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते। बिलखसूस अपने बुतों के बारे में बहुत से मुशरिकाना अक़ाइद और अमाल को अपने दरमियान रवाज दे देते और इन्हें अल्लाह की तरफ औज़ुबिल्लाह मंसूब कर देते। इस आयत में मुशरिकीन के इन्हीं बाज़ अक़ाइद और अमाल को बयान किया गया है। कभी ऐसा करते कि बाद जानवरों और ज़रई पैदावार के बारे में मज़ा में खुद कह देते कि ये चीज़ें सिर्फ़ हमारे बुतों के लिए हैं, दूसरों के लिए इनका खाना ममनू है, इन्हें वही लोग खाएंगे जिन्हें हम चाहेंगे। मकसद ये होता कि इन्हें सिर्फ बुतों के खिदमतगार ही खाएंगे। कभी कुछ जानवरों को अपने बुतों के नाम पर आज़ाद छोड़ देते और कहते कि इन पर सवारी ममनू है। कभी कुछ जानवरों को बुतों के नाम पर ज़िबा करते और अल्लाह का नाम ना लेते और अल्लाह पर इफ्तरा पर्दाजी करते हुए कहते कि यही अल्लाह की शरीयत है। नाउज़ुबिल्लाह। अल्लाह ने इनके आमाल पर नकीर करते हुए फरमाया कि वो इनकी इफ्तरा पर्दाजियों का बदला इन्हें अन करीब ही देगा। पहली सूरत के ये कि फ़लाँ जानवर या खेत का इस्तेमाल ममनू है, मगर इसके लिए नहीं कि जिसे हम इजाज़त देंगे, और ये इजाज़त बुत खानों के मुजावरों और खादमों के लिए होती थी। याद करीमा इसी तरह है कि जैसे सूरह यूनुस में फरमाया, कह दीजिए कि क्या तुमने देखा कि जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिज़्क़ उतारा, फिर तुमने इसमें से कुछ हराम और कुछ हलाल बना लिया। कह दीजिए कि अल्लाह ने तुम्हें इजाज़त दी है या तुम अल्लाह पर झूठ बांधते हो। वअनआमुन हुर्रिमत ज़ुहूरुहा। दूसरी सूरत ये है कि वो मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों को अपने बुतों के नाम पर आज़ाद छोड़ देते और इनसे सवारी या बोझ उठवाने का काम ना लेते।
جیسے بحیرہ، صائبہ وغیرہ۔ اور تیسری سوچ یہ کہ کچھ جانوروں کو بت خانوں کے مجاوروں کے لیے خاص کرتے اور انہیں ذبح کرتے وقت صرف اپنے بتوں کا نام لیتے اور اللہ کا نام نہ لیتے، بلکہ ان پر بیٹھ کر حج کے لیے بھی نہ جاتے تاکہ ان مجاوروں کے سوا کوئی انہیں استعمال نہ کر سکے۔ انہوں نے کہا کہ جو ان چوپاؤں کے پیٹ میں ہے وہ خالص ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری بیویوں پر حرام ہوا ہے، اگر وہ مردہ ہو تو وہ سب اس میں شریک ہیں۔ ان قریب وہ انہیں ان کے کہنے کی جزا دے گا، بے شک وہ اللہ حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ بے شک یہ ایک اور شکل ہے کہ جو جانور اپنے بتوں کے نام پر وقف کرتے، ان میں سے بعض کے بارے میں کہتے کہ ان کا دودھ اور ان کے پیٹ سے پیدا ہونے والا زندہ بچہ صرف ہمارے مردوں کے لیے حلال ہے، عورتوں کے لیے حرام ہے۔ ہاں اگر بچہ مردہ پیدا ہوتا تو پھر اس کے کھانے میں مرد و عورت برابر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو غلط بیانی کرتے ہیں اور اللہ پر افترا باندھتے ہیں، اس پر ان قریب اللہ تعالیٰ انہیں سزا دے گا۔ وہ اپنے فیصلوں میں حکیم ہے اور اپنے بندوں کے بارے میں پوری طرح علم رکھتا ہے، اور اپنے علم و حکمت کے مطابق وہ جزا اور سزا کا اہتمام فرمائے گا۔ بے شک سیجزیہم وصفہم۔ سورۃ نحل میں فرمایا، اور اس کی وجہ سے جو تمہاری زبانیں جھوٹ کہتی ہیں مت کہو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے تاکہ اللہ پر جھوٹ باندھو، بے شک جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پاتے، بہت تھوڑا فائدہ ہے ان کے لیے اور پھر دردناک عذاب ہے۔ فرمایا بے شک ان لوگوں نے خسارہ اٹھایا جنہوں نے اپنی اولاد کو بے وقوفی سے کچھ جانے بغیر قتل کیا، اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے حرام ٹھہرا لیا، یقیناً وہ گمراہ ہو گئے اور ہدایت پانے والے نہ ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جن لوگوں نے یہ کام کیے وہ دنیا اور آخرت میں گھاٹے میں پڑ گئے، دنیا میں اپنی اولاد کو قتل کرنے کی وجہ سے اور اپنے اموال میں کچھ چیزوں کو از خود حرام قرار دے کر اپنے آپ کو تنگی اور مشکل میں ڈال لیا، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ پر کذب و افترا باندھنے کی وجہ سے بدترین انجام سے دو چار ہوں گے۔ جیسا کہ سورہ یونس میں فرمایا، کہہ دیجئے بے شک جو لوگ اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں وہ فلاح نہیں پائیں گے، دنیا میں تھوڑا سا فائدہ ہے، پھر ہماری ہی طرف ان کا لوٹنا ہے، پھر ہم انہیں بہت سخت عذاب چکھائیں گے اس کی وجہ سے جو وہ کفر کرتے تھے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اگر آپ عربوں کی جہالت معلوم کرنا چاہیں تو سورہ انعام کی اس آیت سے لے کر اس آیت تک پڑھ لیں، یعنی جو آیت ہم نے پڑھی کہ بے شک ان لوگوں نے خسارہ اٹھایا جنہوں نے اپنی اولاد کو بے وقوفی سے کچھ جانے بغیر قتل کیا، اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا تھا اسے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہوئے حرام ٹھہرا لیا، یقیناً وہ گمراہ ہو گئے اور ہدایت پانے والے نہ ہوئے۔ ایسے لوگ ہیں کہ جو ہدایت پانے والے نہ ہوئے، اللہ نے نہیں چاہا کہ ان پر سیدھا راستے کو عیاں کیا جائے، کیونکہ وہ نافرمان لوگ تھے اور بار بار پلٹتے تھے، بار بار احکام کی نافرمانی کرتے، بار بار وعدہ کرتے کہ ہم اس پر عمل کریں گے، مگر بار بار ہی وہ اس وعدے سے پھر جاتے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔